यही कर रहे हैं कि इसका इदराक रखो और काइंडली इस पे ज़रूर कोई ऑर्डर सर इतला ही आ रही है कि आपसे कुछ शिकवा भी किया चीफ जस्टिस साहब ने, क्या आपसे कुछ शिकवा भी किया मुलाकात में चीफ जस्टिस नहीं साहब नहीं ने? नहीं कोई नहीं, अभी तो मैं आया हूँ, शिकवा किस चीज़ का और नहीं, आपको कभी कॉल नहीं करके चीफ बुलाया जस्टिस। भी गया था कि चीफ साहब मिलना चाह रहे हैं, कुछ शायद गालिबन कुछ दिल में कोई बात है उनके जो... नहीं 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 कोई ऐसा नहीं था, रिक्वेस्ट तो हमारी थी, हमने कहा था हम तो मिलना था, लेकिन मुझे ज़रूर फोन आया कि ये रूटीन की बात होती है सीनियर एडवोकेट को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का मिलना, कोई ऐसी बात नहीं होती। अच्छा चलिए था, ठीक हो, प्रेसिडेंट साहब आपके साथ में बैठ जाता हूँ, मेरी गाड़ी पीछे। प्रेसिडेंट साहब ये जो आपने बताया था कि इमरान खान की सेहत के हवाले से आपसे कोऑर्डिनेशन मुसलसल चल रही थी, उनकी मुंतकिली के हवाले से चल रही यार थी। देखो वो बड़े पुराने हो गए, अब तो नई बातें हो गई है। एक बात ये ज़रूर है जो उसका जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर हमने ये ज़रूर कहा है कि देखिए हर हाल में ये एक्सेस अब ज़रूर हो, खान साहब का डॉक्टर के हॉस्पिटल के शिफ्ट होना ये बड़ा ज़रूरी है, वरना मुल्क बड़ा क्राइसिस में जाएगा। शेल अफरीदी भी कॉन्फ्रेंस कॉल पे मौजूद थे आपके साथ सर? और उसमें लिखा हुआ है कि 120 दिनों के अंदर अगर कोई एतराज़ करना चाहे और वो ऑफिशियली नोटिफिकेशन के ज़रिए पब्लिश किया जाते हैं गोशवारे, तो मैं खुद MNA की हैसियत से हर साल देता हूँ, तो ये अगर 120 दिनों के अंदर कोई एतराज़ नहीं करता तो वो फिर एतराज़ करने से माने हो जाते हैं। इसका मतलब है ज़ैदुल मियाद थी जो ये जो है 18, 19, 19, 20, 20, 21 के ये आकर 23 में कर रहे हैं, जो कई सालों के बाद कर रहे हैं, और इसलिए ये कंप्लेंट की जो नालिश थी, शिकायत थी, वो ज़ैदुल मियाद थी, इस पर भी एतराज़ किया गया। अब उसका भी जो है वो फैसला नहीं किया जो हम सुप्रीम कोर्ट में आए थे। और तीसरा एतराज़ बड़ा ये था कि ये डायरेक्ट बराह रास्त सेशन अदालत इसका कॉग्निजेंस ले ही नहीं सकती जब तक वो 190 ताज़ीरा इत्तेफाक 190 ज़ाब्ता फौजदारी और 193 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत मैजिस्ट्रेट के पास पहले जो है ये नालिश की जाए कंप्लेंट, और उसके बाद वो कहे कि ये काबिल समाअत सेशन कोर्ट है, और फिर सेशन कोर्ट को रेफर वो सेंड अप करता है, और जब तक सेंडिंग अप का ऑर्डर ना हो ये कोर्ट ऑफ सेशन बराह रास्त समाअत कर ही नहीं सकती है। तो ये ऐसे वज़नी हमारे जो एतराज़ात थे जो हमने ट्रायल कोर्ट को किए थे, और ट्रायल कोर्ट के पास जो है फिर हमने रिविजन्स की, रिविजन्स जो हैं हमारी लगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो सेट असाइड करके ऑर्डर फिर वापस भेजा कि आप सुनने के बाद आप इसको कानून के मुताबिक निपटाएं। और फिर उसने जो है दिलावर माशाअल्लाह वो जो है उसने क्या किया एडिशनल सेशन जज बेस्ट ने, फिर उसने जो है उसके बावजूद सारा कुछ बंद करके बगैर समाअत किए हुए फैसला सुना दिया, जो कि हम पहले भी अफरीदी साहब के पास यहाँ आए थे जब ये चीफ जस्टिस नहीं थे, उसका ऑर्डर था और उन्होंने भी रेफ़र बैक किया था। लेकिन जो दिलावर महमूद साहब थे जो एडिशनल सेशन जज बेस्ट थे, उन्होंने ना सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को जो है कोई अहमियत दी, ना अदालत आलिया जो है इस्लामाबाद के कोई ऑर्डर को अहमियत दी, और फिर उसी तरह उन्होंने जो है बग़ैर समाअत किए हुए इमरान खान को वो मुस्तरद करके और सफाई बंद करके क्लोज़ करके उन्होंने सज़ा दे दी थी। तो हमने कहा कि जनाब ये तो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के मुतालिक है, ये ज्यूरिसडिक्शनल जो है ये इनकैपेसिटी है, ये चूँकि एब इनिशियो वर्ड प्रोसीडिंग्स हैं और नॉन एस्ट हैं, तो ये इन्फ्रक्टिस नहीं हुई। आप एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के बाप हैं, बेटर फेमिलियस हैं, और आपने ये हल्फ उठाया है बुनियादी हकूक़ की पासदारी और एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस को जो है इंश्योर करने के लिए। तो फिर चीफ जस्टिस साहब ने वो बात जो है हमारी उसके रोशनी में उन्होंने उसको साइनेड आई एडजर्न पेंडिंग कर दिया, और उन्होंने कहा कि अपील चूँकि इनकी ज़ेर समाअत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, हम अवेट करेंगे। और ये फ़ैसला 3 जजेस पहले कर चुके थे, सो ये भी मेरा एतराज़ था कि जनाब 2 जजेस आप नहीं कर सकते। बाहर का वो हो गया। अब हमने जब ये गए फ्रेंड ऑफ द कोर्ट, और जब चीफ जस्टिस साहब ने ये ऑर्डर किया तो
اٹارنی جنرل نے یہ انڈرٹیکنگ دی تھی حکومت کی طرف سے کہ ہم بالکل ان کا معائنہ بھی کرواتے ہیں، اور ہم نے کہا نہ اس میں کوئی سیاست کا دخل عمل ہے، نہ اس میں کوئی اور عوامل ہے، ہمیں ان کی زندگی اور ان کی صحت کے بارے میں جو ان کے بنیادی حقوق ہیں ان کی عملداری اور پاسداری یقینی بنانے کا ہمارا جو ہے وہ نالش ہے۔ سو پھر چیف جسٹس صاحب نے جب کیا تو دوبارہ انہوں نے پھر جو جیل میں پہلے معائنہ کروایا اپنے من پسند ڈاکٹرز کے ذریعے، اور اسی طرح جب پیمز میں انہوں نے پھر دوبارہ کروایا تو لے گئے تو بھی اپنے من پسند ڈاکٹرز کے ذریعے کیا گیا۔ تو میں نے پھر ہم نے درخواست دی چیف جسٹس صاحب کو کہ یہ آپ کے آرڈر اور جو فرینڈ آف دا کورٹ ہے اس کی سفارشات کے برعکس یہ جو ہے ان کی پیش رفت ہوئی ہے، کیونکہ فرینڈ آف دا کورٹ نے 2-3 چیزیں واضح طور پر لکھی۔ نمبر 1 انہوں نے کہا کہ ان کا جو ہے حالات لیونگ کنڈیشنز وہ درست نہیں ہے۔ 3 مرتبہ عمران خان کو فوڈ پوائزننگ ہوئی ہے، فوڈ پوائزننگ۔ تو فوڈ پوائزننگ کا تو ظاہر ہے مطلب ہے کہ یا تو کوئی خدا نخواستہ جو ہے اس میں خوراک میں کوئی چیز ایسی ملاوٹ کی گئی ہے، یا جو بھی عوامل ہیں بہرکیف، یا وہ وہاں کوئی صفائی ستھرائی ایسی نہیں ہے، باسی چیزیں ان کو دی جاتی ہیں، یا جو بھی ہے ہم نے تو ظاہر ہے کہ یہ اسپیل آؤٹ نہیں کرنے تھے، یہ تو معالج ہی کا کام ہوتا ہے، ڈاکٹرز کا کام اس کا احاطہ کرنا ہوتا ہے۔ لیکن ایک بات دوسرا انہوں نے کہا کہ میرے دانتوں کا مسئلہ ہے، انہوں نے ابھی تک کوئی مجھے ڈینٹل جو ہے سرجن پرووائڈ نہیں کیا۔ تیسرا مسئلہ ان کی سب سے زیادہ سنگین ان کی داہنی آنکھ کا تھا، جو عمران خان صاحب نے اور فرینڈ آف دا کورٹ نے لکھا کہ اکتوبر سے ان کی آنکھ کی بینائی مدھم پڑتی جا رہی تھی، داہنی آنکھ کی، اور جب بالکل بلاک ہو گیا تو جو ہے سپرنٹینڈنٹ جیل کو ہوش آیا، وگرنہ اس کی جو ہے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی تھی، بار بار کہتے کہتے بھی۔ پھر 30 جنوری 2026 کو آ کر پیمز میں ایک پروسیجر کیا گیا، وہ بھی رات کی تاریکی میں، اور بنا بتائے کسی فیملی ممبر کو یا بنا اطلاع دیے وکیل کو وہ لے کر گئے، اور وہ بھی اس طرح ہوا کہ لیک ہو گیا، آپ کی جانب سے خبر چل گئی، وگرنہ اور 5 دنوں کے بعد ان کو 5 دن لگے یہ تسلیم کرتے ہوئے کہ ہاں جی ان کو پیمز لے جایا گیا تھا، اور ان کا 20 منٹ کا پروسیجر ہوا۔ جب ہم نے پتہ کروایا تو پیمز میں کوئی ریٹنا اسپیشلسٹ ہے ہی نہیں، سرے سے ڈاکٹر ہی نہیں ہے، اور انہوں نے بتایا ان کے جو معالج ہیں کہ یہ تو 2.5 گھنٹے کا پروسیجر ہوتا ہے، اور ریٹنا اسپیشلسٹ یا شفا میں ہے، شفا انٹرنیشنل جو کہ ہے ہی آنکھوں کا ہسپتال اسلام آباد میں ہے، یا حمید لطیف لاہور سے ہے اس کا ایک اسپیشلسٹ تھا، یا ہم نے کہا کہ ہمارے معالج جو ہے یہ ڈاکٹر فیصل ہے اور ڈاکٹر عاصم یوسف ہے، ان کو جو ہے ایسوسیٹ کیا جائے۔ تو یہ باتیں فرینڈ آف دا کورٹ نے لکھی، اور چونکہ اس پر کمپلائنس نہ ہوئی تو ہم نے یہ درخواست دی، پرسوں دی تھی، اور یہ کل بھی ہم نے